मैं हूं मुजफ्फर भट्टी और इस वक्त मौजूद हूं ज़ीरो पॉइंट इस्लामाबाद। आज हम बात करेंगे जश्न आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से। इस सिलसिले में मेरे साथ मौजूद हैं राहील नवाज़ सवाती साहब, सीनियर जर्नलिस्ट और माशी तजिया निगार, रेडियो पाकिस्तान से वाबस्ता। इनसे हम बात करते हैं कि ये हमें बताएं, तफसील से बताएंगे कि आया इस मरतबा जो 14 अगस्त 2024 को हम यौम जश्न आज़ादी मनाने जा रहे हैं, ये कौन सी है? क्या 77वीं है, 78वीं है या कि 76वीं है? इस सिलसिले में काफ़ी हर मरतबा तकरीबन सुनने को ये मिलता है, देखने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है कि ये दो जो है ना वो डेट आती हैं। तो आज हम इनसे इस सिलसिले में बात करते हैं कि ये हमें बताएंगे कि ये जो यौम आज़ादी है 14 अगस्त 2024 को, ये एग्जैक्ट क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हाँ, राहील नवाज़ सवाती साहब, आप बताइएगा कि इस वक्त जो हम यौम आज़ादी जश्न आज़ादी मनाने जा रहे हैं, ये एक्चुअल क्या है? 77वीं है या कि 78वीं है? मुजफ्फर भट्टी साहब, पहले तो आपका और मान टीवी का बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। जो बात आप पूछ रहे हैं कि ये 77वीं 76वीं, इसमें हमेशा से अगर देखें तो समझने के लिए ये है कि जैसे कि आप हैं या मैं हूँ, फ़र्ज़ करें आपकी बात करते हैं, जिस दिन आप पैदा हुए तो वो तो आपका यौम पैदाइश है, ठीक है। लेकिन आपकी जो सालगिरह मनाई जाती है उस दिन ख़ास उसी तारीख को 1 साल के बाद मनाई गई, तो हम उसको आपका यौम पैदाइश कहेंगे। और फिर जिस दिन आपकी सालगिरह 1 साल के बाद मनाई जाती है तो हम आपको उसकी सालगिरह का दिन कहेंगे। पाकिस्तान के हवाले से अगर हम बात करें तो ये 77वां यौम आज़ादी है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो इसकी जो सालगिरह है वो 76वीं इसकी सालगिरह होगी, यानी 1 साल के बाद हमने इसकी पहली सालगिरह मनाई थी, तो उस हवाले से जो है ये इसकी 76वीं सालगिरह है और 77वां इसका यौम आज़ादी बनेगा। अच्छा, 76वीं सालगिरह है जबकि 77वां आपका यौम आज़ादी है, यही आप कहना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, यही बात है कि जिस दिन पैदा होता है, जिस दिन ये पाकिस्तान मारिज़ वजूद में आया था 14 अगस्त 1947 को, वो इसका यौम आज़ादी था। और अगले साल भी हमने इसका यौम आज़ादी मनाया था 48 में, तो वो इसका दूसरा यौम आज़ादी मनाया था। आप उस तरतीब से अगर हम देखें आज तक चलते हुए हम आए हैं, तो आज इस दफ़ा यानी कल 14 अगस्त को हम इसका 77वां यौम आज़ादी मनाएंगे। और दूसरी बात कि अगर हम इसकी सालगिरह कहेंगे तो वो 76वीं सालगिरह होगी इसकी। जी हाँ, राहील नवाज़ सवाती साहब, किस तरह यौम आज़ादी जश्न आज़ादी मनाया जाता है? पाँव की सूरत में, या अब इस मरतबा 2024 की जो यौम आज़ादी हम मनाने के लिए जा रहे हैं, इसमें पाँव के साथ टक टक भी आ गया है, तो आप इस सिलसिले में थोड़ा बताएंगे कि ये टक टक क्या है और पाँव क्या है? देखिए, पाँ से जो आपकी मुराद है वो तो मैं ही समझ रहा हूँ कि वो जो बाजा बजाया जाता है और एक हंगम सूरत हाल होती है, एक अजीब सा समा होता है, तकलीफ़ का बायस है। और इस दफ़ा यहाँ इस्लामाबाद में तो पाबंदी भी उस पर लगाई गई है। ये नुकसानदेह है और ये आज़ादी मनाने का कोई तरीका नहीं है, बल्कि बहुत ही भोंडा तरीका है जो कि दूसरों के लिए अजियत का बायस बनता है। और ये जो टक टक का आप बात कर रहे हैं, टक टक एक खिलौना आया है कि वो खिलौना जो टक टक इसमें इस्तेमाल हो रहा है इस दफ़ा, आप ये देखें कि आपने भी उसके मुतल्लिक बात की, तो वो न सिर्फ ये कि एक वो बड़ी बदनुमा सी आवाज़, बल्कि अगर वो टूट जाए तो वो बहुत नुकसानदेह भी होता है। तो ये कोई तरीका कार नहीं है यौम आज़ादी मनाने का, खुशी मनाने का। जहाँ तक आपने कहा कि कैसे मनाना चाहिए, तो हमें याद रखना चाहिए कि 27वीं रमज़ान की शब को पाकिस्तान आज़ाद हुआ और ये वो मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर बना। और इस्लाम क्या है? हम मुसलमान की हैसियत से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हम अल्लाह का उस पर हम ईमान रखते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ख़ातिमुन नबीयीन हैं, हम उन पर ईमान रखते हैं। तो इस्लाम पाकिस्तान के आइन में भी है कि हमारा जो आइन होगा या हमारा जो तर्ज़ ज़िंदगी होगा वो इस्लाम के ऐन मुताबिक होगा। तो अगर हम सिर्फ इस नुक्ते को पकड़ लें और इस पर हम काम करें तो हमारी कामयाबी यकीनी है। हम अगर इस्लाम की बात करते हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर बहुत सी सुन्नतें, मुझ समेत दीगर मुसलमानों में बहुत सी कमज़ोरियाँ हैं, हम उनको पूरा नहीं कर सकते। लेकिन एक सिर्फ अगर हम नमाज को ही ले लें, अगर हम 5 वक्त की नमाज़ अदा करें तो हमारी ज़िंदगी का जो मामूल है, जो रोज़मर्रा का डिसिप्लिन है, तो ये बहुत अहमियत का आमिल है कामयाबी के लिए। और एक आम आदमी की हैसियत से, एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से कामयाबी के लिए पाँ या टक टक की ज़रूरत नहीं है। 8 घंटे का वक्त आम तौर पर आलमी सतह पर ये मुअय्यन किया हुआ है रोज़ाना के लिए काम करने के लिए। तो हम में से हर पाकिस्तानी अगर रोज़ाना छुट्टी के दिन के अलावा
8 گھنٹے کا کام اپنے گھر کے لیے، اپنے آپ کے لیے، پاکستان کے لیے کریں تو یقین کریں کہ پاکستان کی ترقی کی رفتار بہت تیز ہو جائے گی۔ ہمیں اپنے کام پر توجہ مرکوز رکھنی چاہیے اور جو کام ہمارے ذمے ہیں اس سے ایمانداری سے کرتے رہنا چاہیے۔ پاکستان ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہو سکتا ہے۔ جی بالکل صحیح۔ اب ظاہر ہے کہ یہ الفاظ تو ہم بڑے عجیب و غریب سے استعمال کر رہے ہیں، جو ایک مشہور ہیں کہ پاں پاں ٹک ٹک ہے۔ اب یہ ٹک ٹک کے بارے میں جو ہے ہمیں معلوم ہوا ہے، مجھے خاص کر کے بتایا، یہ پتہ چلا ہے کہ یہ 1968 میں یہ امریکہ میں یہ چیز وجود میں آئی تھی۔ 2 راؤنڈ سے ایک چھوٹے آپ کہہ لیں کہ گیند نما جو ہے نا وہ ہیں بنٹے کہہ لیں کچھ ہے، تو ان کو بچے یوں کرتے رہتے ہیں، جو کہ انتہائی معیوبی اور پتہ چلا ہے کہ نقصان دہ ہے۔ بلکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں، پتنگ کی بات کرتے ہیں اور پتنگ کی ڈور کی بات کرتے ہیں تو اس سے بھی زیادہ نقصان دہ ہے۔ تو اس حوالے سے اگر وہ اتنا نقصان دہ ہے یا اس سے زیادہ نقصان دہ ہے تو کیا حکومت کو اس سلسلے میں کوئی ایکشن لینا چاہیے، اس پہ پابندی ہونی چاہیے یا نہیں؟ آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ لیکن جی کوئی بھی ایسا کھیل، کوئی بھی ایسی تفریح جو انسانی جان کے لیے نقصان کا باعث ہو، ایک تو فائدہ اگر اس کا کوئی اور نہیں ہے اور اس کا یہ کہ وہ کسی کے لیے نقصان دہ بھی ہے، تو یقینی طور پر نہ صرف یہ کہ اس پر پابندی ہونی چاہیے، اور پابندی صرف قانون کی کتاب میں نہیں ہونی چاہیے، اس پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے، اور عمل درآمد بھی سخت ترین۔ جو بھی وہ غیر قانونی کام کرے اس کو سخت ترین اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ جو ترقی یافتہ ممالک آپ ان کی کامیابی میں یہ بھی دیکھیں کہ قوانین پر سخت ترین عمل درآمد سے انہوں نے ترقی کے راستہ جو ہے نا وہ اس پر چلے ہیں۔ ہم بھی اگر ان معاملات میں بھی جس طریقے سے قوانین ہیں ان پر عمل درآمد پر اگر ہم آ جائیں گے تو جو قوانین، جو چیزیں ہمیں نقصان دیتی ہیں ہم ان سے بچیں گے اور درست سمت میں ہم آگے کو بڑھیں گے۔ اچھا، معلوم ہوا ہے کہ 2 دن پہلے وفاقی حکومت نے یہاں پر جو باجہ ہے، جو پاں پاں کرتا ہے، اس پہ تو پابندی لگا دی ہے، تو کیا اس کی تقلید صوبائی گورنمنٹ کو کرنی چاہیے؟ بالکل جی، یہ صوبائی سطح پر بھی تمام صوبائی حکومتوں کو بھی اس پر جو ہے نا عمل درآمد کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ضلعی حکومتیں ہیں جن کا بہت بنیادی کردار ہوتا ہے جو گورننس کے حوالے سے، ان کو اس پر سختی سے عمل درآمد کرنا چاہیے تاکہ اس مصیبت سے اور ایک فضول مشق سے ہم بچیں، اور جو آزادی کا صحیح مقصد ہے ہم اس کی جانب جائیں، اپنے لیے بھی خیر کا باعث بنے، دوسروں کے لیے بھی خیر کا باعث بنے۔ جی ہاں بالکل جناب، ہم بات کر رہے تھے رحیل نواز واتی صاحب سے، تو انہوں نے جو گفتگو فرمائی ہے اس سے جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ جشن آزادی ہے، اور یہ جشن آزادی اگر میں اس کو تشبیہ دوں، چاند رات سے تشبیہ دوں، رمضان شریف روزوں سے تشبیہ دوں، اس کے بعد عید اور روزوں کے درمیان جو رات آتی ہے اس سے تشبیہ دوں، تو ظاہر ہے کہ تقریباً اسی طرح سے ہمیں یہ یوم جشن آزادی جو ہے پاکستان بھی منانا چاہیے، کیونکہ پاکستان جب مرز وجود میں آیا تھا تو اس کا مقصد بھی یہی تھا، لا الہ الا اللہ۔ تو ہمیں یہ پاں پاں اور جو ٹک ٹک والا جو کنسیپٹ ہے اس کی ہمیں بھرپور نہ صرف مذمت کرنی چاہیے بلکہ اس کی ہمیں ذاتی طور پہ بھی، انفرادی طور پہ بھی، اجتماعی طور پہ بھی اور حکومتی سطح پہ بھی، جیسا کہ رئیس صاحب نے بتایا کہ یہ ضلعی انتظامیہ کا خاص کر کے ان کا یہ ٹاسک ان کو ہونا چاہیے کہ یہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس پر مکمل طور پر جو ہے نا پابندی لگائیں۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ مظفر بھٹی، مان ٹی وی، اسلام آباد 0 پوائنٹ۔